अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो जनाब आज हम बात करेंगे कि यूके में आके कौन कौन से लोग ख्वार होते हैं और कौन से लोग सेटल होते हैं। यूके में आने का तो हर इंसान का ख्वाब है। पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश से, हर एक कंट्री से लोग जो है ना यूके में आना चाहते हैं। बट ये एक ऐसी जगह है कि यहाँ आकर भी लोग खुश नहीं, और जो नहीं आ रहे उनकी बस यही जस्तजू है कि हम कब कैसे जाएँ, और जो आ गए हैं वो कहते हैं हम कब यहाँ से वापस जाएँ। आप लोगों ने फुल वीडियो को वॉच करना है, और जो लोग न्यू आए हैं मेरे चैनल पे, प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट करना है। इससे मेरे चैनल को सपोर्ट मिलती है आपके सब्सक्राइब करने से, और आपने वीडियो को लाइक करना है। अगर तो आपको अच्छी लगे तो थम्स अप मस्ट देना है। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किन किन लोगों को यूके अच्छा लगता है और किन किन लोगों को यूके नहीं अच्छा लगता। ज़्यादातर लोग 80-90% लोग यूके में ख्वार हो रहे हैं, और जो बच रहे हैं जी 9-10% वो इंजॉय कर रहे हैं। और कौन कौन से लोग हैं जी जो यहाँ पे ख्वार नहीं होते हैं, उनके पास क्या कोई गिंदड़ सिंगी है? आज इस टॉपिक पे बात करते हैं। वीडियो को आपने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। यहाँ पर मैं आपको बात बताती चलूँ कि यूके में जो भी आता है, जो बंदा भी आता है, जो ख्वारी होती है, वो सबको काटनी पड़ती है स्टार्टिंग पॉइंट पे। कुछ लोग हैं जो कि ये ख्वारी नहीं काटते हैं, लाइक उनमें आ जाते हैं जी वर्क वीज़े वाले, जिनको सिर्फ़ और सिर्फ टैक्स पे करना पड़ता है, और वो वर्क वीज़े वाले होते हैं जो कि ख्वारी नहीं काटते हैं। उसके अदरवाइज़ जिस भी स्टूडेंट आ जाते हैं, किसी और वीज़े पे आप लोग आ रहे हैं, आपको ख्वारी काटनी ही काटनी है। आपको स्ट्रगल करना ही करना है। यूके में स्ट्रगल के बगैर आप आगे नहीं चल सकते हैं। पाकिस्तान से बंदा सोच रहा होता है कि जनाब हम जाएंगे यूके में, इंजॉय करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन जब वो यूके में आता है तो इसका अपोजिट उसको सीन नज़र आता है। यहाँ पर मैं एक और बात बताऊं कि जब आप पाकिस्तान के किसी सिटी में भी चले जाते हैं ना, लाइक इस्लामाबाद से लाहौर जा रहे हैं, लाहौर से कराची जा रहे हैं, इन सिटीज़ में भी आप जाते हैं ना, तो भी आपके लिए ख्वारी होती है। क्योंकि अगर आपका कोई बंदा नहीं होता है तो आपके लिए काफ़ी सारी ख्वारी होती है। आप जॉब ढूंढेंगे, रिहाइश ढूंढेंगे, फिर रहेंगे। तो ये तो यूके तो फिर आप देखें ना, ये तो दूसरी वो मुल्क ही दूसरा आ जाता है। यहाँ ज़मीन आसमान का फ़र्क हो जाता है। तो यहाँ पर तो आपको मस्ट ख्वारी काटनी है। जिन लोगों के चलो अपने यहाँ पर होते हैं स्टार्टिंग पॉइंट पे, वो उनका साथ दे देते हैं, लेकिन जो लोग बेचारे अकेले आते हैं, जिनका कोई बंदा यहाँ पे नहीं होता, कोई रिलेटिव्स नहीं होता, उन लोगों के लिए काफ़ी मुश्किलात इस वजह से होती है कि उनका रिहाइश का प्रॉब्लम होता है, उनकी जॉब का प्रॉब्लम होता है। इस तरह से उनको काफ़ी सारी वो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं। पाकिस्तान, इंडिया में हम यूके के जो एक्सपेक्टेशंस रख रहे थे वो बहुत ज़्यादा हाई होती हैं, लेकिन जब हम यहाँ यूके में आ जाते हैं तो वो एक्सपेक्टेशंस हमारी धड़म से नीचे जाके गिरा देती हैं। यहाँ पे आपको इमोशनल सपोर्ट नहीं मिलती है, क्योंकि आपका यहाँ पे कोई बंदा होता नहीं है जिसकी वजह से आपको इमोशनल सपोर्ट मिले। जबकि पाकिस्तान में बंदे को जॉब का दिल नहीं किया, पूरी फैमिली होती है, अब्बू काम कर रहे होते हैं, ब्रदर काम कर रहे होते हैं, इस वजह से उसको वो नहीं होता, लेकिन उसका यहाँ पे डिफरेंट वो सीन चल रहा होता है। एक तो ये वजह भी होती है कि लोग अकेले जब रहते हैं तो उनके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। ज़ाहिर अपनी फैमिली से दूर होते हैं, उनका कोई यहाँ पे नहीं होता। काम अगर उनको मिलता भी है तो काम से आएंगे, घर आके काम करेंगे, घर का काम करेंगे। ज़ाहिर एक मुश्किल एक पीरियड होता है ये जो अकेले सिंगल लोग होते हैं यहाँ पे। तो जो स्टार्टिंग में आते हैं हर बंदे को ये चीज़ें फेस करनी पड़ती है। जबकि पाकिस्तान में तो हमारे कल्चर में ये है कि लड़के तो काम घर का बिल्कुल भी नहीं करते हैं। उन्होंने सब कुछ अपनी माँ बहनों और बीवियों के ऊपर ही छोड़ा होता है। सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई उठ के पानी पी ले। लेकिन यहाँ पे फिर लड़कों को जॉब भी करनी पड़ती है और साथ में अपने घर का काम भी करना पड़ता है। पकाएंगे तो खाएंगे, नहीं तो बाहर से अफोर्ड ही नहीं करता बंदा। और बाहर से खाएगा भी कितना टाइम? ज़ाहिर है 1-2 दफ़ा खाएगा, उसके बाद तो उसको पकाना ही पड़ेगा। इसलिए अपने माइंड में ये सारी चीज़ें रख के यूके में आएँ, क्योंकि यहाँ पर आपके नखरे उठाने वाला कोई नहीं। काम करना है तो खुद ही करना है, सारी चीज़ें आपने खुद करनी है। रोना है, हंसना है, जो भी करना है आप खुद ही करेंगे, कोई आपको देखने वाला नहीं है। क्योंकि आप पीछे से अपनी सारी किश्तियाँ डुबो के आए होते हैं। आप अपना ज़मीनें गैर सब कुछ सेल करके आए होते हैं कि हमने जी यूके जाना है। जो बिज़नेस कर रहा है वो भी अपना बिज़नेस सेल करके आता जी हम यूके जा रहे हैं। लाइक यूके का बस वो करके ना तो हम लोग सारा कुछ अपना डुबो के वहाँ से आ जाते हैं। तो फिर आके बेशक यहाँ पे रोएं, मेहनत करें, जो करें।
آپ نے سب کچھ خود ہی کرنا ہے، یہ بات آپ کے مائنڈ میں ہمیشہ ہونی چاہیے، تو پھر UK کا سوچیں۔ سب سے زیادہ اسٹوڈنٹ لوگ پریشان ہوتے ہیں، کیونکہ اسٹوڈنٹ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ وہ پڑھائی بھی کر رہے ہوتے ہیں اور کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو 20 آورز اونلی الاؤ ہوتے ہیں ویک کے، وہ اس میں سے فیسز بھی دے رہے ہوتے ہیں، کوئی چھپ چھپا کے کہیں کام کر رہا ہے، کوئی مطلب ان کا بہت مشکل سے ہی گزارا ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنی فیسز بھی نکال رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میں اس طرح سے کافی مشکل سے ہی وہ وقت گزارتے ہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہماری بچت کوئی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ جو بھی وہ کمائی کر رہے ہوتے ہیں نا، تو ان کی وہ یونیورسٹی کو فیس چلی جاتی ہے، اور 1-2 سال کے بعد جب وہ فری ہوتے ہیں، اپنا کورس کمپلیٹ کر لیتے، تو ان کی جاب وغیرہ بھی کوئی نہیں ہوتی، سیٹلمنٹ بھی کوئی نہیں ہوتی، کیونکہ UK ایک ایسی کنٹری ہے کہ ہر کسی کو سیٹلمنٹ نہیں دیتا۔ بات کرتے ہیں جی کون سے ایسے لوگ ہیں جو کہ یہاں پہ خوار نہیں ہوتے، اگر خوار ہوتے بھی ہیں تو تھوڑے ٹائم کے لیے، اور ان کو سیلا بھی مل جاتا ہے۔ وہ لوگ خوار نہیں ہوتے جو ورک ویزے والے ہوتے ہیں، جن کے جاب یہاں پہ مل جاتی ہے ان کو، اور 5 سال کے بعد وہ سیٹلمنٹ پہ آ جاتے ہیں۔ لوگوں کو بس اپنا ٹیکس پے کرنا ہوتا ہے اور ان کو کوئی فیس وغیرہ نہیں دینی ہوتی ہے، اور 5 سال کے بعد ان کو سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے۔ دوسرے وہ لوگ ہیں جو یہاں پہ اسٹڈی پہ آتے ہیں۔ اسٹڈی ویزا والوں کا یہ ہوتا ہے کہ جی خواری کاٹنے کے بعد بھی اگر آپ کو اسپانسر جاب نہیں ملتی تو آپ کے لیے خواری تو بہت ہی ہوگی، کیونکہ اسپانسر جاب مسٹ ہوتی ہے اسٹوڈنٹ ویزا والوں کے لیے۔ اس میں سب سے بڑا فالٹ جو ہوتا ہے نا، وہ آپ کا اپنا ہوتا ہے۔ جب آپ UK میں آ رہے ہوتے ہیں، اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کون سی فیلڈ میں جا رہے ہیں، کون سی ڈگری میں جا رہے ہیں۔ بس آپ کا یہ ہوتا ہے کہ ہم UK کسی طرح سے پہنچ جائیں، کیونکہ آپ کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ اس ڈگری کی جاب ہمارے پاس ہوگی بھی یا نہیں، UK میں ہے بھی کہ نہیں۔ لیکن آپ کو ایجنٹ لوگ بس وہاں سے کہتے ہیں نہیں تو جا کے تو وہاں پہ ایسے کر لینا ویسے کر لینا، بس آپ لوگوں کو UK کا وہ ہوتا ہے، تو آپ لوگ یہاں کے خوار ہو رہے ہو۔ جب آپ لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جی بس یہاں پہ ہم آ کے نا، آپ کو اگر اسپانسر جاب نہیں ملتی ہے نا، تو بس آپ سیٹ نہیں ہو سکتے۔ تو اس بات کی سمجھ جب آپ UK میں آ جاتے ہیں، پھر آپ کو پتہ چلتا ہے، وہاں تو نہیں پتہ چلتا پاکستان میں، تو آپ کو بس لگ رہا تھا ہم UK جا کے سیٹل ہو جائیں گے۔ اس لیے میں کہتی ہوں کہ جب بھی آپ UK کا اپلائی کریں تو آپ نے ریسرچ ہی کرنی ہے کہ کون سی ڈگری کی یہاں پہ زیادہ ویلیو ہے، ہمیں کون سی جاب مل سکتی ہے، کیا چیز ہے، یہ چیز آپ نے کنفرم کرنے کے بعد ہی اپلائی کرنا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو آج میری ویڈیو بہت ہی تھوڑی وہ لگے گی، کئی لوگوں کو بری لگے گی، کہیں لوگوں کو اچھی لگے گی، لیکن یہ حقیقت ہے یہاں کی، کیونکہ میں آج آپ کو UK کی حقیقت سے آشنا کر رہی ہوں، کیونکہ یہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نہیں بتاتے ہیں، لیکن حقیقت ضرور آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ وہ سارے لوگ، بہت ساری ویڈیو میں نے دیکھی ہیں، بہت ساری ایسی وہ بناتے ہیں کہ بس اچھی اچھی چیزیں بتاتے ہیں، لیکن بیڈ سٹوری کوئی نہیں بتاتا۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سارے لوگ بس اسی طرح کی ویڈیو بتا رہے ہیں، ہم آ کے یہاں پہ سیٹل ہو گئے، ہم اتنا پیسہ کماتے ہیں، ہم ایسے ہوتے ہیں، ایسے ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنی حقیقت آپ کو کبھی بھی نہیں بتاتے کہ ہم لوگ یہاں پہ کتنا سٹرگل کر کے آگے تک پہنچے ہیں۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی بندہ یہاں پہ آتا ہے، کم سے کم اس کے 5-6 سال بہت ہی سٹرگل کے ساتھ گزرتے، پھر جا کے وہ کسی مقام پہ پہنچتا ہے۔ تو جی میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ جب بھی اپلائی کریں تو آپ اپنی ڈگری کی ریسرچ کریں، یہاں پہ کون سی جابز ہیں، کون سی ڈگری کی ویلیو ہے، کون سی اسپانسر جاب مل بھی رہی ہیں یا نہیں مل رہی ہیں، ان سب چیزوں پہ آپ نے سب سے پہلے تحقیق کرنی ہے، اس کے بعد ہی ویزا اپلائی کرنا۔ پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آپ کس طرح سے یہ ریسرچ کر سکتے ہیں کہ کون سی جاب، کون سی ڈگری کس کی ویلیو ہے۔ گوگل پہ جا کے نا آپ، یہ UK کی ویب سائٹ ہے شارٹیج آکوپیشن لسٹ، یہ ویب سائٹ ہے، اس کے اندر ایک لسٹ ہے، لسٹ کے اندر ڈیفرنٹ پروفیشنل لکھے ہوتے ہیں۔ ان پروفیشنل میں جو ٹاپ پہ پروفیشنل ہیں، لائک IT ہے، میڈیکل کے پروفیشنلز ہیں، ان پروفیشنل میں سے آپ اپنی ڈگری سلیکٹ کریں۔ جب تک آپ یہ چوز نہیں کریں گے، اس پہ بھی میری ویڈیو بنی ہوئی ہیں کافی ساری، آپ میرے چینل پہ چلے جائیں، وہاں پہ آپ کو مل جائے گی کہ یہ پوری ڈیٹیل کے ساتھ میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، تو آپ چیک کریں گے، کیونکہ ایجنٹ لوگوں کا تو یہ ہوتا ہے نا کہ وہ بس ان کو اپنا کمیشن چاہیے ہوتا ہے، اور وہ کسی بھی آپ کو اس میں بیچ دیتے ہیں کہ جس میں جائیں جاتے رہیں، ہمیں کیا ہے، ہمیں اپنا کمیشن مل جائے گا، لیکن یہ سب سے غلط بات ہے، کیونکہ یہاں پہ آ کے بندہ ہی خوار ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کے لیے میری ویڈیو بہت انفارمیٹیو ویڈیو رہی ہوگی، تو ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، نیو ولاگ میں، میری طرف سے اللہ حافظ۔